थिस्सलुनीकियों के नाम पौलुस रसूल का दूसरा खत, बाब 1। ये खत पौलुस, सिलवानुस और तीमुथियुस की तरफ से है। हम थिस्सलुनीकियों की जमात को लिख रहे हैं, उन्हें जो अल्लाह हमारे बाप और खुदावन ईसा मसीह पर ईमान लाए हैं। खुदा हमारा बाप और खुदावन ईसा मसीह आपको फजल और सलामती बख्शे। भाइयों, वाजिब है कि हम हर वक्त आपके लिए खुदा का शुक्र करें। हाँ, ये मौजू है क्योंकि आपका ईमान हैरत अंगेज तरक्की कर रहा है और आप सबकी एक दूसरे से मोहब्बत बढ़ रही है। यही वजह है कि हम अल्लाह की दीगर जमातों में आप पर फख्र करते हैं। हाँ, हम फख्र करते हैं कि आप इन दिनों में कितनी साबित कदमी और ईमान दिखा रहे हैं, हालांकि आप बहुत ईज़ा रेसानियाँ और मुसीबतें बर्दाश्त कर रहे हैं। ये सब कुछ साबित कर रहा है कि अल्लाह की अदालत रास्त है और नतीजे में आप उसकी बादशाही के लायक ठहरेंगे, जिसके लिए आप अब दुख उठा रहे हैं। अल्लाह वही कुछ करेगा जो रास्त है। वो उन्हें मुसीबतों में डाल देगा जो आपको मुसीबत में डाल रहे हैं, और आपको जो मुसीबत में हैं हमारे समेत आराम देगा। वो ये उस वक्त करेगा जब खुदावंद ईसा अपने कवी फरिश्तों के साथ आसमान पर से आकर जाहिर होगा और भड़कती हुई आग में उन्हें सजा देगा, जो न अल्लाह को जानते हैं न हमारे खुदावंद ईसा की खुशखबरी के ताबे हैं। ऐसे लोग अब्दी हलाकत की सजा पाएंगे। वो हमेशा तक खुदावंद की हुजूरी और उसकी जलाली कुदरत से दूर हो जाएंगे। लेकिन उस दिन खुदावंद इसलिए भी आएगा कि अपने मुक़द्दसीन में जलाल पाए और तमाम ईमानदारों में हैरत का बास हो। आप भी उनमें शामिल होंगे, क्योंकि आप उस पर ईमान लाए जिसकी गवाही हमने आपको दी। ये पेश नज़र रखकर हम लगातार आपके लिए दुआ करते हैं। हमारा खुदा आपको उस बुलावे के लायक ठहराए जिसके लिए आपको बुलाया गया है, और वो अपनी कुदरत से आपकी नेकी करने की हर ख्वाहिश और आपके ईमान का हर काम तकमील तक पहुंचाए, क्योंकि इस तरह ही हमारे खुदावंद ईसा का नाम आप में जलाल पाए और आप भी उसमें जलाल पाएंगे, उस फजल के मुताबिक जो हमारे खुदा और खुदावंद ईसा मसीह ने आपको दिया है। थिस्सलुनीकियों के नाम पौलुस रसूल का दूसरा खत, बाब 2। भाइयों, ये सवाल उठा है कि हमारे खुदावंद ईसा मसीह की आमद कैसी होगी, हम किस तरह उसके साथ जमा हो जाएंगे। इस नाते से हमारी आपसे दरखास्त है कि जब लोग कहते हैं कि खुदावंद का दिन आ चुका है, तो आप जल्दी से बेचैन या परेशान न हो जाएं। उनकी बात ना मानें, चाहे वो ये दावा भी करें कि उनके पास हमारी तरफ से कोई नबूवत, पैगाम या खत है। कोई भी आपको किसी भी चाल से फरेब न दे, क्योंकि ये दिन उस वक्त तक नहीं आएगा जब तक आखिरी बगावत पेश न आए और बेदीनी का आदमी जाहिर न हो जाए, वो जिसका नाम हलाकत होगा। वो हर एक की मुखालफत करेगा जो खुदा और माबूद कहलाता है, और अपने आप को उन सब से बड़ा ठहराएगा। हाँ, वो अल्लाह के घर में बैठकर ऐलान करेगा, मैं अल्लाह हूँ। क्या आपको याद नहीं कि मैं आपको ये बता रहा था जब अभी आपके पास था, और अब आप जानते हैं कि क्या कुछ उसे रोक रहा है, ताकि वो अपने मुकर्ररा वक्त पर जाहिर हो जाए, क्योंकि ये पुरस्रार बेदीनी अब भी असर कर रही है, लेकिन ये उस वक्त तक जाहिर नहीं होगी जब तक वो शख्स हट न जाए जो अब तक उसे रोक रहा है। फिर ही बेदीनी का आदमी जाहिर होगा, लेकिन जब खुदावन ईसा आएगा तो वो उसे अपने मुंह की फूंक से मार डालेगा। जाहिर होने पर ही वो उसे हलाक कर देगा। बेदीनी के आदमी में इब्लीस काम करेगा। जब वो आएगा तो हर किस्म की ताकत का इजहार करेगा और झूठे निशान और मोजज़े पेश करेगा। यूं वो उन्हें हर तरह के शरीर फरेब में फंसाएगा जो हलाक होने वाले हैं। लोग इसलिए हलाक हो जाएंगे कि उन्होंने सच्चाई से मोहब्बत करने से इनकार किया
ورنہ وہ بچ جاتے۔ اس وجہ سے اللہ انہیں بری طرح سے فریب میں پھنسنے دیتا ہے تاکہ وہ اس جھوٹ پر ایمان لائیں۔ نتیجے میں سب جو سچائی پر ایمان نہ لائے بلکہ ناراستی سے لطف اندوز ہوئے مجرم ٹھہریں گے۔ میرے بھائیوں، واجب ہے کہ ہم ہر وقت آپ کے لیے خدا کا شکر کریں جنہیں خداوند پیار کرتا ہے، کیونکہ اللہ نے آپ کو شروع ہی سے نجات پانے کے لیے چن لیا، ایسی نجات کے لیے جو روح القدس سے پاکیزگی پا کر سچائی پر ایمان لانے سے حاصل ہوتی ہے۔ اللہ نے آپ کو اس وقت یہ نجات پانے کے لیے بلا لیا جب ہم نے آپ کو اس کی خوشخبری سنائی، اور اب آپ ہمارے خداوند عیسیٰ مسیح کے جلال میں شریک ہو سکتے ہیں۔ بھائیو، اس لیے ثابت قدم رہیں اور ان روایات کو تھامے رہیں جو ہم نے آپ کو سکھائی ہیں، خاص زبانی یا خط کے ذریعے۔ ہمارا خداوند عیسیٰ مسیح خود اور خدا ہمارا باپ، جس نے ہم سے محبت رکھی اور اپنے فضل سے ہمیں ابدی تسلی اور ٹھوس امید بخشی، آپ کی حوصلہ افزائی کرے اور یوں مضبوط کرے کہ آپ ہمیشہ وہ کچھ بولیں اور کریں جو اچھا ہے۔ تھیسلونیکیوں کے نام پولس رسول کا دوسرا خط، باب 3۔ بھائیو، ایک آخری بات ہمارے لیے دعا کریں کہ خداوند کا پیغام جلدی سے پھیل جائے اور عزت پائے، بالکل اسی طرح جس طرح آپ کے درمیان ہوا۔ اس کے لیے دعا بھی کریں کہ اللہ ہمیں غلط اور شریر لوگوں سے بچائے رکھے، کیونکہ سب تو ایمان نہیں رکھتے، لیکن خداوند وفادار ہے اور وہی آپ کو مضبوط کر کے ابلیس سے محفوظ رکھے گا۔ ہم خداوند میں آپ پر اعتماد رکھتے ہیں کہ آپ وہ کچھ کر رہے ہیں بلکہ کرتے رہیں گے جو ہم نے آپ کو کرنے کو کہا۔ خداوند آپ کے دلوں کو اللہ کی محبت اور مسیح کی ثابت قدمی کی طرف مائل کرتا رہے۔ بھائیو، اپنے خداوند عیسیٰ مسیح کے نام میں ہم آپ کو حکم دیتے ہیں کہ ہر اس بھائی سے کنارہ کریں جو بے قاعدہ چلتا اور جو ہم سے پائی ہوئی روایت کے مطابق زندگی نہیں گزارتا۔ آپ خود جانتے ہیں کہ آپ کو کس طرح ہمارے نمونے پر چلنا چاہیے۔ جب ہم آپ کے پاس تھے تو ہماری زندگی میں بے ترتیبی نہیں پائی جاتی تھی۔ ہم نے کسی کا کھانا بھی پیسے دیے بغیر نہیں کھایا، بلکہ دن رات سخت محنت مشقت کرتے رہے تاکہ آپ میں سے کسی کے لیے بوجھ نہ بنے۔ بات یہ نہیں کہ ہمیں آپ سے معاوضہ ملنے کا حق نہیں تھا، نہیں، ہم نے ایسا کیا تاکہ ہم آپ کے لیے اچھا نمونہ بنیں اور آپ اس نمونے پر چلیں۔ جب ہم ابھی آپ کے پاس تھے تو ہم نے آپ کو حکم دیا، جو کام نہیں کرنا چاہتا وہ کھانا بھی نہ کھائے۔ اب ہمیں یہ خبر ملی ہے کہ آپ میں سے بعض بے قاعدہ زندگی گزارتے ہیں، وہ کام نہیں کرتے بلکہ دوسروں کے کاموں میں خام خواہ دخل دیتے ہیں۔ خداوند عیسیٰ مسیح کے نام میں ہم ایسے لوگوں کو حکم دیتے اور سمجھاتے ہیں کہ آرام سے کام کر کے اپنی روزی کمائیں۔ بھائیو، آپ بھلائی کرنے سے کبھی ہمت نہ ہاریں۔ اگر کوئی اس خط میں درج ہماری ہدایت پر عمل نہ کرے تو اس سے تعلق نہ رکھنا تاکہ اسے شرم آئے، لیکن اسے دشمن مت سمجھنا بلکہ اسے بھائی جان کر سمجھانا۔ خداوند خود جو سلامتی کا سرچشمہ ہے آپ کو ہر وقت ہر طرح سے سلامتی بخشے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ میں پولس اپنے ہاتھ سے یہ لکھ رہا ہوں، میری طرف سے سلام۔ میں اسی طریقے سے اپنے ہر خط پر دستخط کرتا اور اسی طرح لکھتا ہوں۔ ہمارے خداوند عیسیٰ مسیح کا فضل آپ سب کے ساتھ رہے۔